टू वकर बैक क्रिप्टो शार्क। आज हम बताने जा रहे हैं मार्केट स्ट्रक्चर। पिछले वीडियो में हमने वो कैंडल्स के बारे में बताया था। तो कैंडल्स जो है ना वो एक तरह किस्म की साइन है, वो हमको बताती है कि मार्केट मतलब कौन सी कैंडल जो है ना वो मार्केट में बॉस कर देती है या मतलब चोज कर सकती है, मतलब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर एंड चेंज ऑफ कैरेक्टर, ये दोनों कर सकती है। मतलब वो हमको कैंडल एक तरह किस्म की साइन होते हैं, वो हमको मतलब इंडिकेट दे सकती है कि इधर से मार्केट जो है ना रिवर्स होता है या ऊपर जाता है या नीचे जाता है। ठीक है, वो भी एक ख़ास किस्म लेवल पे। तो हमारा क्लास वही फिर होगा कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। लेकिन इससे पहले जो है ना मैंने ये ज़रूरी समझा कि हम मार्केट स्ट्रक्चर के बारे में बताई, इसलिए कि मार्केट स्ट्रक्चर अगर आप लोगों को नहीं आती तो मतलब आप रेजिस्टेंस और सपोर्ट एरिया कहाँ पर लगाओगी। तो सबसे अहम चीज़ जो है ना मार्केट स्ट्रक्चर है। तो ये वीडियो एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको जो है ना सही सीक्वेंस में जो है ना वीडियो टाइम बाय टाइम जो है ना आपको मिल जाए। ठीक है, तो आज हमारा टॉपिक है मार्केट स्ट्रक्चर। वैसी मार्केट की जो है ना 3 टाइप्स की स्ट्रक्चर होती है। एक होते है बुलिश, ठीक है, एक होता है बेरिश और एक होता है साइडवे। तो हम बस जो है ना शुरू करेंगे बुलिश ट्रेंड से। तो इस बुलिश ट्रेंड में मैंने सारी काफ़ी चीज़ें बताई है, ठीक है, वो भी डिस्कस करेंगे। तो ये मार्केट स्ट्रक्चर जो है ना ये बहुत अहम है। मतलब जो बाकी चीज़ें हैं ना एफईजी ऑर्डर ब्लॉक ये सब मतलब इतने आम, मतलब सबसे जो अहम है ना मार्केट स्ट्रक्चर है। मार्केट स्ट्रक्चर अगर आपको आते हो ना तो फिर वो थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें होती है, फिर वो ऐड करोगे तो बज़ाहिर बात है कि आपका ट्रेड जो है ना अच्छा होगा। लेकिन सबसे अहम चीज़ जो है ना वो मार्केट स्ट्रक्चर है। ठीक है, तो ये है बुलिश स्ट्रक्चर। बुलिश स्ट्रक्चर हम कैसे पॉइंट करेंगे, मार्केट के स्ट्रक्चर हम कैसे पॉइंट करेंगे। सबसे अहम चीज़ तो ये है मार्केट स्ट्रक्चर अहम ये है ना कि पहले हम इस तरह पॉइंट करेंगे कि मार्केट जब ऊपर की तरफ जाता है तो हम एक लो और एक हाई को जो है ना उसको मार्क करेंगे। ठीक है, फिर इसके बाद अगर मार्केट ने दोबारा अपना जो हाई है वो हाई को ब्रेक किया, ठीक है, मतलब अपना हाई ब्रेक करता है, हर एक मार्केट जो अपना हाई ब्रेक करता है, ठीक है, इस तरह से वो हर मार्केट जो अपनी हाई को ब्रेक करता है तो ये होता है हमसे क्या, वो बुलिश ट्रेंड होता है। ठीक है, तो फिर इसके दरम्यान में आप देखोगे कि यार मैंने बहुत सी चीज़ों से जो है ना मैंने सर्कल किया है, काफ़ी सारी चीज़ें मैंने लिखी है। तो ये क्या है, तो इसको गौर से सुने। मार्केट स्ट्रक्चर आप कहोगे कि यार मार्केट तो ऊपर जा रहा है, ठीक है, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि यार ये जो करेक्शन है ना, ये जो चीज़ है रिट्रेसमेंट, ये वाकई अच्छी रिट्रेसमेंट है कि नहीं है। अगर ऐसा ना हो कि आप इसको काउंट करोगे, इधर आप जो है ना फिर ट्रेड के लिए इधर आप बैठोगे और इधर मार्केट ना आए और इस जगह से ऊपर जाए, या मतलब इस जगह से ऊपर जाए या नीचे से मतलब ऊपर जाए, तो ये अहम चीज़ यही है। तो पहले आपको जो है ना ये चीज़ आती होगी कि रिट्रेसमेंट क्या होती है। ये हो गया रिट्रेसमेंट। रिट्रेसमेंट वो चीज़ होती है ना कि एक दफ़ा मार्केट ऊपर जाए, ठीक है, मार्केट ऐसी ऊपर जा रहा हो, ठीक है, और अपना जो ये है ना मतलब अपना ऊपर हायर हाई जो है इसको जो है ना वो ऊपर ब्रेक कर दे, ये जो थोड़ी सी नीचे आती है ना दरमियान में जो अपना लो को जो है ना उसको महफूज कर सकती है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं रिट्रेसमेंट। फिर दूसरा चीज़ क्या आता है, इम्पल्स वेव। ठीक है, इधर मैंने लिखा है इम्पल्स वेव। इम्पल्स वेव क्या होती है, वो एक बड़ा सा बुलिश ट्रेंड जिसमें लो से जो है ना ऊपर तक जा चुका हो और हायर हाई को ब्रेक करे, मतलब एक बड़े मोमेंट को क्या कहते हैं, बड़े मोमेंटम को इसको कहते हैं इम्पल्स वेव। ठीक है, सिंपल सी बात है। मतलब अगर मार्केट नीचे मतलब नीचे से ऊपर गया, फिर दोबारा रिट्रेसमेंट की और फिर इस अपने हाई को जो है ना हायर हाई को उसको ब्रेक किया और ऊपर चला गया, तो इस सारी जो इस चीज़ है ना इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं इम्पल्स वेव। बस सिंपल सी बात, ऐसी चीज़ याद करो बस। लेकिन अहम चीज़ क्या है, रिट्रेसमेंट। ये क्यों ज़रूरी है बाद में बताऊंगा, नीचे आता है। ठीक है, फिर क्या होता है, जो मतलब इसको तो हम रिट्रेसमेंट कहते हैं, ठीक है, जो छोटी सी नीचे आती है लेकिन अपनी लो को जो है ना उसको ब्रेक नहीं करती। लेकिन वो वेव जो ऊपर से आ जाए और अपनी लो को जो है ना लो को रिट्रेसमेंट जो पिछली रिट्रेसमेंट होती है उसको लोअर लो को उसको नीचे की तरफ ब्रेक कर देती है, तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं करेक्शन। और इस तरह नीचे जो है ना बियरिश ट्रेंड में
बियर रेस्टोरेंट में भी जो नीचे आता है ना, और ऊपर की तरफ अपनी हायर मतलब लोअर हाई को ब्रेक कर दे ऊपर की तरफ, तो वो क्या कहती है, उसको भी क्या कहते हैं, करेक्शन कहती है। तो दोनों में क्या फ़र्क हो गया, रिट्रेसमेंट वो जो अपने लो को महफूज करे, मतलब लो को ब्रेक ना करे। करेक्शन क्या होता है, जो बोस करे मतलब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करे, ठीक है, और उस जगह से ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर से लिक्विडिटी ग्रैब करके दोबारा ऊपर जाए, इसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं करेक्शन। ठीक है, लिक्विडिटी, ये सारी चीज़ें फिर मैं इंशाल्लाह ये स्टेप बाय स्टेप आने वाले हैं। ठीक है, अभी हम किस चीज़ की मैं अभी अहम जो चीज़ है ना वो है रिट्रेसमेंट। रिट्रेसमेंट क्या होता है, रिट्रेसमेंट आपको पता है मार्केट में रिट्रेसमेंट किस मतलब कैसे फाइंड करोगे, अगर मार्केट बुलिश हो, ठीक है, ऊपर की तरफ जाता हो मार्केट ऐसे ऊपर, और इसकी जो ये कैंडल है ना, ये इसकी जो प्रीवियस कैंडल होती है बड़ा कैंडल, ठीक है, अगर इसको, अगर इस कैंडल को मतलब रेड कैंडलों ने कवर किया, ठीक है, इसकी जो वेग है ना, वेग को अगर इसकी प्रीवियस कैंडल जो है इसकी वेग हो, और वेग को भी नीचे की तरफ रेड कैंडल ने इसको ब्रेक किया, ठीक है, नीचे की तरफ, और फिर दोबारा मार्केट ऊपर चला गया, तो ये क्या होगा, ये हमारे साथ होगा रिट्रेसमेंट। ये अब एक रिट्रेसमेंट है, ठीक है, ये क्या हो गया, ये हो गया हमारे साथ रिट्रेसमेंट। ठीक है, दोबारा दूसरा रिट्रेसमेंट क्या होता है, अगर ये तो मतलब 3 कैंडलों ने इसको जो है ना नीचे की तरफ ब्रेक किया इसको, फिर मार्केट इधर से ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, ये प्रीवियस ग्रीन कैंडल है, और सिर्फ एक रेड कैंडल ने उसको नीचे की तरफ ब्रेक किया, ठीक है, तो वो भी रिट्रेसमेंट होगा, ये भी एक रिट्रेसमेंट है। सिर्फ एक कैंडल है ना, लेकिन ये भी रिट्रेसमेंट है। क्यों रिट्रेसमेंट है, इसकी प्रीवियस जो कैंडल है ना इससे पीछे, इसने इसको बिल्कुल एनगल्फ किया, ठीक है, मतलब इसके पास जो है ना वेग भी नहीं है, लेकिन इसने एनगल्फ किया, तो ये क्या हो गया, ये भी एक रिट्रेसमेंट है। ठीक है, फिर दूसरा क्या है, ये इसको देखो, ये इस जगह से मार्केट शुरू हो गया, ऊपर तक चला गया, ठीक है, लेकिन ये इसका जो है ना लो ये है, ठीक है, ये 3 कैंडल फिर दोबारा आ गए, 3 कैंडल आ गए हैं ना, लेकिन इन 3 कैंडलों ने एक प्रीवियस कैंडल जो है ना वो ग्रीन, इसको एनगल्फ नहीं किया, ठीक है, मतलब इसको ब्रेक नहीं किया, तो ये क्या है, तो ये रिट्रेसमेंट नहीं है, ये एक क्या चीज़ है, ये एक इम्पल्स वेव है। ठीक है, इसको क्या कहते हैं, इम्पल्स वेव, मतलब बड़ा एक वेव है, मतलब इसमें रिट्रेसमेंट काउंट नहीं है। तो सिंपल सी चीज़ ये है कि मतलब रिट्रेसमेंट क्या होती है, रिट्रेसमेंट जो अपनी प्रीवियस कैंडल जो है ना उसको ब्रेक करे, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, इम्पल्स। तो अब ये चार्ट पर जाएंगे तो इंशाल्लाह वहाँ पर सब कुछ चीज़ क्लियर होगा। फिर इसमें अहम बात क्या है, अहम चीज़ ये है कि जब तक मार्केट हम मतलब इसकी जो सारी चीज़ें हैं ना, ये हम 1 आवर में इसको हम जो है ना इसके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ये सारी चीज़ें हम 1 आवर में मार्क करेंगे, ठीक है, 1 आवर में। अगर 1 आवर में मार्केट बुलिश है, ठीक है, तो फिर हम क्या करेंगे, हम 1 मिनट पर आएंगे या 15 मिनट, जिस टाइम फ्रेम पर आप जो ट्रेड कर सकते हैं ना, लेकिन खासकर जो है ना स्कैल्पिंग हम 5 मिनट पर करते हैं, 3 मिनट पर करते हैं या 1 मिनट पर करते हैं। तो ऐसा है कि दोनों की 1 आवर की, ये अगर 1 आवर की हो गया ना, मतलब ऊपर की तरफ जा रहा हो, ठीक है, तो 5 मिनट में भी अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता हो तो फिर हम ट्रेड प्लान करेंगे, अगर ऐसा ना हो तो फिर हम वेट करेंगे। और सबसे अहम चीज़ तो ये है कि मतलब मार्केट में जो है ना आपको सब्र करना पड़ेगा, सबसे अहम चीज़ तो ये है। तो ये सबसे अहम पॉइंट ये है कि कब हम ट्रेड करेंगे, जब तक 1 आवर टाइम फ्रेम और 5 या 3 मिनट जो टाइम फ्रेम पर आप ट्रेड करते हो, उन दोनों टाइम फ्रेम की जो है ना मोमेंटम या मतलब इसकी डायरेक्शन एक जगह ना हो, मतलब दोनों की जो है ना वो डायरेक्शन वो बुलिश ना हो या दोनों की डायरेक्शन बेरिश ना हो, तो तब तक हम ट्रेड नहीं करेंगे। ठीक है, इस तरह ये हो गया बियरिश मार्केट, ठीक है, ऊपर तो हो गया क्या, बुलिश मार्केट, लेकिन रिट्रेसमेंट याद रखना, इस रिट्रेसमेंट पर हम बहुत बातें करेंगे। ये हो गया बियरिश मार्केट, मतलब जो अपनी प्रीवियस लो को जो है ना उसको ब्रेक करे, ठीक है, ये हाई है ये लो है, तो ये लोअर हाई हो गया, फिर लोअर लो, लोअर हाई लोअर लो, लोअर हाई लोअर लो, फिर इसने दोबारा अपने जो क्या हुआ लोअर हाई को ब्रेक किया, ठीक है, दोबारा नीचे, तो इसको हम क्या कहेंगे, ये क्या चीज़ है, ऊपर हमने कह दिया ये क्या चीज़ है, ये है करेक्शन। ठीक है,
फिर इधर देखो, ये हमारा हो गया 1 आवर टाइम फ्रेम, ठीक है, 1 आवर टाइम फ्रेम है ये, और ये है 5 मिनट टाइम फ्रेम। तो इस जगह पर क्या है, 1 आवर में मार्केट ऊपर चला गया, दोबारा नीचे आ गया, ठीक है, और फिर दोबारा ऊपर जाने वाला है। लेकिन ये तो ऐसे ही जाते हैं ना, 1 आवर में क्या दिखता है, 1 आवर में तो एक कैंडल, मतलब एक कैंडल बन जाती है ना, मतलब 1 आवर में एक कैंडल। लेकिन 5 मिनट में वो एक 1 आवर का जो कैंडल है ना वो डिवाइड हो जाती है ना, तो मतलब 10 हिस्सों में तकसीम हो जाते हैं, 20 हिस्सों में तकसीम हो जाती है, तो इससे और बहुत ज़्यादा कैंडल बन जाती है ना, तो ये इस तरह जाती है। लेकिन अगर हम इसको इस जगह को मार करें, इस वेव को मार करें और 5 मिनट में जाए, तो ये कैसे होगा, ये ऐसे होगा, ये इस तरह होगा, ठीक है। लेकिन इसके दरमियान क्या है, इसको गौर से समझिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये मार्केट 1 आवर में ऊपर जाती है, फिर दोबारा क्या कहते हैं, रिट्रेसमेंट कर दिया, दोबारा ऊपर। लेकिन हम इसको जूम करें ना तो मार्केट इस तरह आ जाती है, इस तरह लोअर लो लोअर हाई बनाती है। लेकिन हम इसको क्या कहें, इस जगह में हम बिल्कुल ट्रेड नहीं करेंगे, ये जगह ना हम ट्रेड नहीं करेंगे। 5 मिनट में अगर हम इसको देखेंगे ना, ये नीचे की तरफ आती है, ट्रेड कब करेंगे जी, ये 5 मिनट में ये मार्केट ऊपर की तरफ जाता हो, ऊपर की तरफ जाता हो, तो इसमें मतलब 1 आवर की भी डायरेक्शन ऊपर और 5 मिनट में भी ऊपर, तो इस दौरान हम ट्रेड को जो है ना एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। इसके क्या है, इधर अगर लोअर लो लोअर हाई बनाता है ना, तो इसको हम काउंट नहीं करेंगे, इसको हम लोअर लो नहीं करेंगे, इसलिए कि सबसे जो हाई है ना वो ये है प्रीवियस हाई, प्रीवियस लो क्या है, ये है। जब तक इसको ना ब्रेक करें या इसको ब्रेक ना करें, हम इसको जो है ना ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं कह सकते। ये अपनी जो जगह है ना, मतलब एक लोअर मतलब एक लो और एक हाई के दरमियान जो अंदर करेक्शन करती है ना, ये इसकी अपनी एक चीज़ है। ये हम हमारे साथ ये नहीं हुआ कि ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ट्रेड कब एग्जीक्यूट करेंगे कि 1 आवर का भी इस तरह प्लान हो, मतलब बुलिश हो, और 5 मिनट में भी बुलिश हो, तब हम जो है ना अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। लेकिन इसके दरमियान अगर नीचे मतलब 1 आवर में ऊपर की तरफ है ट्रेड, और इसने रिट्रेसमेंट की तरफ आता है, ठीक है, और हम इसमें नीचे की तरफ ट्रेड करेंगे, तो ये हम बिल्कुल नहीं करेंगे, ये गलत होगा, फिर एक रूल्स के खिलाफ होगा, ठीक है। फिर आता है साइड वे, तो साइड वे में मतलब इतना मैं नहीं समझता, ये ज़्यादातर जो है ना वो अगर इन्वेस्टमेंट हो या स्विंग ट्रेड हो, तो स्विंग ट्रेड में हम जो है ना सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को इस्तेमाल करते हैं, मतलब एक बड़े टाइम फ्रेम पर। ज़्यादातर जो हम करेंगे ना ट्रेड, तो या बुलिश मोमेंटम में करेंगे या बियरिश में मार्केट में करेंगे, ये दोनों मार्केट में करेंगे। लेकिन साइड वे में मैं आपको जो है ना सजेस्ट करता हूँ कि इसमें जो है ना ज़रा दूर रहे तो आप लोगों के लिए ठीक होगा। फिर इसके बाद आता है इम्पॉर्टेंट मार्केट स्ट्रक्चर। इम्पॉर्टेंट मार्केट स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है, सिर्फ दो जो है ना तीन जो है ना मैं समझता हूँ कि ये इम्पॉर्टेंट मार्केट स्ट्रक्चर है। इसको कहते हैं क्वासीमोडो पैटर्न, ठीक है। इसमें मार्केट लो और हाई, लोअर लो लोअर हाई, लोअर लो लोअर हाई बनाता है, ऊपर जाता है, ठीक है, फिर मार्केट जो है ना एक करेक्शन कर देती है, ठीक है, फिर दोबारा आती है। लेकिन इसको देखें, ये जो है ना ये जगह ये ऊपर है, ये प्रीवियस हाई होता है ना, प्रीवियस हाई ये ऊपर होता है, और इसके बाद जब लिक्विडिटी मतलब ब्रेकअप स्ट्रक्चर होती है ना, ब्रेकअप स्ट्रक्चर के बाद दोबारा मार्केट ऊपर आता है, लेकिन इसके बिल्कुल सामने नहीं आता, मतलब इसके जो है ना बराबर नहीं आता, दरमियान में इसके लो प्रीवियस लो और प्रीवियस हाई दोनों के दरमियान में आता है और फिर नीचे आता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, इस मतलब ये इसकी जो है ना 80% इसकी एक्यूरेसी है। अगर मार्केट इस तरह स्ट्रक्चर बनाती है ना, तो बिलाशुबा जो है ना आपको ट्रेड करना पड़ता है कि आप ट्रेड को जो है ना एग्जीक्यूट करो, तो इंशाल्लाह आपको बहुत प्रॉफिट देगा। फिर दोबारा आता है हेड एंड शोल्डर। इसमें सिर्फ ये फर्क है ना कि इसके जो दोनों शोल्डर है ना वो बिल्कुल सेम होगा, ठीक है, तो ये भी अच्छी है। ये आप मार्केट में देखेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा। दूसरा क्या है, डबल बॉटम। अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता हो बुलिश हो, ठीक है, और फिर उस जगह में जो अपना प्रीवियस हाई है ना, प्रीवियस हाई को ऊपर की तरफ जो है ना ब्रेक ना करे, और इस जगह से दोबारा नीचे की तरफ जो नीचे है ना प्रीवियस लो, ये इसका प्रीवियस हाई हो गया और ये इसका प्रीवियस लो हो गया, और इसने अपना प्रीवियस लो को ब्रेक किया, ब्रेकअप स्ट्रक्चर हो गया, और इसके बाद फिर दोबारा इसको इसने रिट्रेसमेंट की, ठीक है, और टच किया,
اپنے ریزسٹنس ایریا کو. تو یہ بہت مطلب ایک اچھا ٹریڈ ہوگا آپ کے لیے کہ آپ ایگزیکیوٹ کرو تو آپ کو بہت پروفٹ دے سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی ہم مارکیٹ کی طرف جائیں گے، یہ ساری چیزیں دیکھیں گے. ٹھیک ہے، مارکیٹ کی طرف جاتے پھر مارکیٹ میں کیا ہوتا ہے. بالکل سمپل سی چیز ہے. تھوڑا زوم آؤٹ کرتا ہوں، شاید ویڈیو تھوڑا لمبی ہو گئی لیکن خیر یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ پہلے سے میں نے مارک کیا. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا. یہ مارکیٹ اوپر کی طرف جاتی ہے. ٹھیک ہے، یہ کیا بنا دیا اس نے ادھر سے، یہ ہے پریویس لو. ٹھیک ہے، پریویس لو، پھر اس نے ہائی مارک کر دیا، پھر یہ لو، پھر اس نے ادھر جو ہے نا یہ بھی آتا ہے. ٹھیک ہے، یہ اور یہ بھی آتا ہے، لیکن ہم اس کو نہیں مانیں گے اس وجہ سے کہ پریویس ہائی جو ہے نا اس کو ابھی تک بریک نہیں کیا ہے. تو یہ ہمارے لو نہیں ہے، یہ ایک ویوز کے درمیان، یہ جو ہے نا یہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا نا کہ ویو کے درمیان اگر مارکیٹ نیچے جاتا ہے اوپر جاتا ہے، لیکن ہم بریک اپ سٹرکچر یا جو ہے نا پریویس لو پریویس ہائی یہ ہم اس کو نہیں مانیں گے جب تک اپنا پریویس ہائی کو بریک نہیں کیا ہو. تو یہ مارکیٹ کی لو ہے، پھر اس نے ہائی بنا دیا، پھر اس نے لوور ہائر لو بنا دیا. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد یہ جگہ بھی آ گئی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں ریٹریسمنٹ. یہ کی ریٹریسمنٹ کیوں ہے؟ یہ پریویس کینڈل ہے نا، یہ پریویس کینڈل، تھوڑا زوم آؤٹ کر دیتا ہوں. یہ کیا ہے؟ یہ پریویس مارکیٹ کی جو ہے نا وہ کینڈل ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس نے سارے مطلب سیلر کینڈل آ گئی اور اس کو انگلپ کر دیا. ٹھیک ہے، مطلب اس کو بریک کر دیا. تو یہ کیا ہو گیا؟ ایک ریٹریسمنٹ ہو گیا، لیکن یہ لوور لو نہیں ہے. لوور لو کیوں نہیں ہے؟ اس لیے نہیں ہے کہ اس نے پریویس ہائی کو بریک نہیں کیا ہے. تو اس نے پریویس ہائی یہ ہے تو پریویس ہائی کو اس کینڈل سے بریک کیا، تو اس کینڈل سے بریک کیا تو یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ؟ یہ ہمارا لوور لو پھر بن گیا، ہائر لو بن گیا، اور یہ ہائر ہائی یہ ہے. یہ جو ہے نا ہائر لو یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہائر لو یہ ہے. پھر آتا ہے، پھر کیا ہے؟ مارکیٹ نے تو ادھر جو ہے نا ہائر ہائی بنا دیا. ٹھیک ہے، مارکیٹ نے ادھر ہائر ہائی بنا دیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد مارکیٹ نے کیا کیا؟ بالکل نیچے آ گیا. ٹھیک ہو گیا، نیچے آ گیا. ادھر کیا ہو گیا ہمارے پاس؟ ابھی یہ دیکھ لیں، یہ بھی ہمارے ساتھ لو نہیں ہے. یہ کیوں لو نہیں ہے؟ اس وجہ سے لو نہیں ہے کہ اس کی جو پریویس یہ تھے نا، یہ پریویس کینڈل ہو گیا ہائی کینڈل، تو اس نے باڑی کے ساتھ کیا کیا؟ باڑی کے ساتھ نیچے کی طرف نہیں کیا، لیکن کدھر کیا؟ یہ دیکھ لیں، تقریباً 1 2 3 4 کینڈل بعد ایک ریڈ کینڈل آ گیا اور اس نے باڑی سے اس پریویس کینڈل کو جو ہے نا وہ انگلف کر دیا اور نیچے کی طرف جو ہے نا نیچے کی طرف بریک کر دیا اپنی باڑی پر. تو یہ پھر آج ہمارے ساتھ کیا بن گیا؟ لوور ہائر لو بن گیا. ٹھیک ہے، پھر کیا ہو گیا؟ پھر ایسا ہوا نا کہ اس نے دوبارہ اپنی یہ لو کب تب بنے گا جو اپنا پریویس ہائی کو بریک کرے. پریویس ہائی کو اس کینڈل نے دوبارہ بریک کر دیا. تو یہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا؟ ہمارے ساتھ ہائر ہائی بن گیا. ٹھیک ہے، لو کب بنے گا؟ لو ادھر بن گیا، لیکن یہ لو اس وجہ سے بن گیا نا، ذرا دیکھ، یہ اس لیے بن گیا نا کہ اس نے یہ پریویس ہائی جو ہے یہ اس نے اس کینڈل سے اس کو بریک کر دیا. اس کو بریک کر دیا تو یہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا؟ مطلب ہم لوگ اس کو کہہ دیں گے نا جو اپنے پریویس کو مارکیٹ اپنی پریویس ہائی کو اوپر کی طرف بریک آؤٹ کر دیتی ہے اور مطلب بریک کر کے اوپر جاتی ہے، تو اس کی جو سب سے نیچے والا پوائنٹ ہوتی ہے نا، لیکن وہ پوائنٹ جس میں ریٹریسمنٹ ہو، ایسا نہ ہو کہ ریٹریسمنٹ نہ ہو. اب یہ دیکھ لیں، یہ کیا ہے؟ یہ ریٹریسمنٹ نہیں ہے. اب یہ ریٹریسمنٹ کیوں نہیں؟ یہ جو ہے نا یہ کینڈلز دیکھ لیں، یہ بالکل ریٹریسمنٹ نہیں ہے، یہ ریٹریسمنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ریٹریسمنٹ نہیں ہے اس لیے کہ اس کی جو یہ سب سے بڑی جو کینڈل تھی نا پریویس کینڈل بائر کی کینڈل، اس نے اس کو انگلپ نہیں کیا، اس کو بریک نہیں کیا. یہ تب ریٹریسمنٹ ہوتی اگر اس نے اس چیز کو جو ہے نا یا اس ویک سے نیچے کی طرف بریک کیا ہوتا. لیکن اس کی پریویس ہائی کیا آ گئی؟ یہ آ گئی. تو پریویس لو یہ بن گیا، یہ پریویس لو یہ بن گیا. ٹھیک ہے، اور پریویس ہائی یہ بن گیا.
پھر اس کے بعد کیا آتا ہے، اس کے درمیان کتنے ہو گئے، یہ لو ہو گیا یہ ہائی ہو، اس کے درمیان یہ مطلب یہ جگہ بھی آ گئی، یہ جگہ بھی آ گئی، یہ لو بھی آ گیا، لیکن یہ لو ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے نا، یہ لو مطلب بالکل ہے ہی نہیں، اس لیے کہ مارکیٹ نے جو ہے نا اس نے صحیح طریقے سے ریٹریسمنٹ نہیں کیا ہے اپنے پریویس کینڈل کی جو ہے نا وہ ویگ یا باڈی کو انگلف نہیں کیا ہے. پھر کیا ہو گیا، مطلب اس طرح جو ہے نا مارکیٹ اوپر کی طرف جاتی ہے نیچے کی طرف آتی ہے، تو یہ سمپل سی چیز ہوتی ہے نا مارکیٹ کہ اس میں آپ کو ریٹریسمنٹ پوائنٹ کرنا ہوگا. اس میں جو ہے نا آپ کو یہ اب دیکھ لیں یہ ہمارے ساتھ کیا بن گیا ہے، یہ کواسیموڈو پیٹرن بن گیا ہے. کواسیموڈو پیٹرن کو بھی دیکھ لیں، اس کو تو آپ نے مطلب سمجھ گیا نا کہ مارکیٹ کس طرح اوپر کی طرف جاتی ہے، کس طرح نیچے کی طرف آتی ہے، ریٹریسمنٹ ہم کس طرح پوائنٹ کریں گے، امپلس ویو کس طرح، امپلس ویو کی کیا کون سا ہے آپ کو پتہ ہے، امپلس ویو یہ کیا ہے، یہ ذرا صبر کر لیں ماں، ٹھیک ہے شٹ ٹھیک ہو گیا. امپلس ویو کیا ہے اس میں، امپلس ویو یہ اس کی مطلب مارکیٹ نے ریٹریسمنٹ کیا، اس نے یہ پریویس ہائی ہے اس کو بریک کیا، تو یہ ہمارے ساتھ کیا بن گئی، یہ ایک بن گیا امپلس ویو. ٹھیک ہے، کریکشن کیا ہے، اب کریکشن کو پوائنٹ کر رہے، ٹھیک ہے، یہ مارکیٹ تو لوور لو لوور ہائی بناتا ہے نا اوپر کی طرف چلا گیا، ٹھیک ہے، اس کے درمیان آپ دیکھ لینا مارکیٹ نے ادھر بھی ہائی بنا دیا پھر لو بنا دیا، اس طرح ہائی بنا دیا لو بنا دیا، مارکیٹ مطلب اس طرح اوپر جاتی ہے نا اس طرح درمیان میں، لیکن یہ پریویس ہائی ہے تو اس کے درمیان جو بھی چیز ہو نا مطلب اس طرح مارکیٹ آتا ہے اس جگہ پر ہم ٹریڈ نہیں کریں گے، ہم 3 منٹ پر جائیں گے، 3 منٹ میں کیا کریں گے، اگر اس جگہ سے مارکیٹ اوپر کی طرف ہے اور 2 منٹ میں یا 5 منٹ میں یا 1 منٹ میں مارکیٹ بھی اوپر کی طرف ہے تو ہم ٹریڈ ایگزیکیوٹ کریں گے. پھر یہ ادھر دیکھ لیں، ادھر کیا ہے، یہ پریویس لو ہے نا، تو مارکیٹ نے باڈی کے ساتھ کیا کیا، اس کینڈل میں اس کینڈلوں کے ساتھ کیا کیا، اس کو بریک کر دیا، ٹھیک ہے، تو یہ ایک ہیڈ بن گئی، ٹھیک ہے، یہ ایک ہیڈ بن گئی، یہ شولڈر بن گئی، ساری یہ ہیڈ بن گئی. پھر دوبارہ مارکیٹ نے کیا کیا، کریکشن کیا نیچے کی طرف، کریکشن کیا، ٹھیک ہے، نیچے کی طرف کریکشن کیا، پھر مارکیٹ دوبارہ اس زون میں آ گئی، یہ پریویس ہائی ہے پریویس لو ہے، میں نے کیا کہا کہ پریویس ہائی ہے پریویس لو، یہ دیکھ لینا اس میں کیا ہے، اس طرح مارکیٹ اس مارکیٹ میں ہے نا یار لیپ ٹاپ کیا کر رہی یا اس کو دیکھنا، اس کی یہ جو یہ ہائی ہے، ٹھیک ہے، پریویس ہائی پریویس لو، اس کے درمیان سے نیچے آ گیا، تو ادھر دیکھ لیں نیچے یہ جگہ پر کیا ہوا ہے، اس جگہ میں کیا ہوا ہے کہ اس جگہ میں بھی مارکیٹ جو ہے نا یہ پریویس ہائی ہے، ٹھیک ہے، پریویس ہائی تو ایسے ہی اوپر ہے نا، لیکن ادھر ہم کیا کریں گے، یہ ہو گیا اور یہ نیچے مارکیٹ اس کے درمیان آ گیا، پھر دوبارہ نیچے آ گیا، جب نیچے آ گیا تو اس نے ادھر سے ریٹریسمنٹ لی اس زون سے، یہ مطلب کیا ہے، یہ ریزسٹنس ایریا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمارا کلاس نیکسٹ کلاس اس پر ہوگا انشاءاللہ سپورٹ ریزسٹنس پر. تو آپ کو اس جگہ پر کنفرمیشن کس چیز سے مل گئی ہے، فیجو ہو گیا، آرڈر بلاک ہو گیا، کینڈل سٹک میں نے جو بتایا ہے نا کہ انگلفنگ کینڈل آ جائے گی، تو اس سے جو ہے نا پھر کیا ہوگا، یہ کیا ہے، انگلفنگ کینڈل ہے، یہ کیا ہے، یہ دیکھ لیں اس جگہ پر ہم اپنا مارکیٹ ایگزیکیوٹ کریں گے اس جگہ سے، یہ دیکھ لیں اگر کینڈل آپ لوگوں نے اچھی طریقے سے پڑھ لی ہے تو یہ اس نے کیا کیا، پریویس ہائی آ گیا، اس جگہ میں بہت ڈاجی بھی آ گیا، تو اس کو انگلف کر کے تو مارکیٹ کتنا نیچے آ گیا ہے، یہ دیکھ لیں کتنا نیچے آ گیا ہے، میرا مطلب بہت سارا ٹریڈ جو ہے نا اس کے درمیان آ گیا ہے، ٹھیک ہے. تو بس یہ سمپل سی چیز ہے، یہ تھا. ڈبل باٹم کیا ہے، ڈبل باٹم میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ ڈبل باٹم کیا ہوتا ہے، یہ ادھر آ گیا، یہ کیا چیز بن گئی ہے، یہ اس کو ریموو کر دیتا ہوں، یہ کیا، یہ ایک سپورٹ ایریا ہے، ٹھیک ہے، سپورٹ ایریا ہے، سپورٹ ایریا سے کیا ہو گیا، اس جگہ پر ڈبل باٹم بنا دیا، ٹھیک ہے،
مارکیٹ نیچے کی طرف آتا ہے، ٹھیک ہے، ڈبل باٹم بناتا ہے، اوپر جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ کتنے پپس ہے آپ کو پتہ ہے؟ یہ چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے. ادھر سے دیکھ لیں یہ کتنے پپس بن گیا، یہ 530 پپس بن گیا، ٹھیک ہے، 530 پپس. تو 530 پپس آپ کو جو ہے نا $5000 دے سکتی ہے، $5000، ٹھیک ہے. تو یہ کم چیز نہیں ہے. تو یہ سمپل سی چیز تھی. تو ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی ہے، تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں، اور انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تو اس چیز پر بہت سارا پریکٹس کرے گا، کریکشن کیا ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اور ہمارا اگلا کلاس ہوگا سپورٹ اینڈ ریزسٹنس پر. شکریہ.